अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात कदीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर। नाज़रीन इकराम, आज का ये बेहतरीन और ज़बरदस्त वजीफ़ा, आज का ये ख़ास अमल, ख़ास कर मैं अपने उन दोस्तों, उन बहन भाइयों के लिए शेयर कर रहा हूँ जिन पर सिफली अमल किया गया हो, जिन पर शैतानी अमल किया गया हो, जिन पर हमजाद मुसल्लत किया गया हो, जिन पर जिन्नात मुसल्लत किए गए हों। ख़ासकर वो दोस्त, वो बहन भाई जिन पर हांडी या मसान का अमल खिलाया गया हो, जिन पर कब्रिस्तान की मट्टी या मुर्दे को गुस्ल देने वाली पानी पिला दी गई हो, ये उस अमल को ऐसे जला के रख देता है जैसे एक कागज़ को आप कोयले की भट्टी में डाल देते हो। दोस्तों, अक्सर हमने देखा होगा कि जब किसी शख्स पर काला जादू या सिफली जादू या शैतानी जादू हो जाता है तो उसका पेट ख़राब हो जाता है, बाज़ औक़ात पेट में रसूली बन जाती है, बाज़ औक़ात कैंसर के दाने बन जाते हैं, बाज़ औक़ात आंतड़ियाँ और मैदा ख़राब हो जाता है। पेट का अचानक ख़राब हो जाना, अचानक दस्त और उल्टी का आना, अचानक मोशन लगना और पेट का भारीपन, पेट का फूल जाना, ये जादू और जिन्नात की अलामात में से एक अलामत है। यूँ तो अलामात बहुत सारे हैं, अगर इस पर मैं कहीं वीडियोज़ बनाऊँ तो ये वीडियो ख़त्म नहीं होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए एक शॉर्टकट और छोटा अमल शेयर कर रहा हूँ। ये काला जादू को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म करने का अमल है। बस आपने सिर्फ ये करना है कि आपने साबित कदम रहना है और इस अमल को उस वक्त तक जारी रखना है जब तक आप पर किया गया काला जादू ख़त्म न हो। अक्सर औरतों के बच्चे ज़ाया हो जाते हैं, अमल ठहरता नहीं, अमल ज़ाया हो जाते हैं, बच्चे माँ के पेट के अंदर ज़ाया हो जाते हैं, मर जाते हैं। इस सूरत में भी ये अमल बहुत कारगर और बेहतरीन साबित होता है। अक्सर ऐसे मरीज़ जिनके जिस्म के अंदर जिन्नात बांध दिए जाते हैं, जिनके जिस्म के अंदर शयातीन और हमज़ाद बांध दिए जाते हैं, उस शख्स के लिए भी ये अमल बहुत ही ज़बरदस्त और कारगर साबित होगा। अक्सर जो जिन्नात होते हैं वो एक शख्स के दिल के साथ बांध दिया जाता है और अक्सर ऐसे केसेस मैंने देखे हैं, बीमार हमारे पास आते हैं जिनके दिमाग पर काला जादू किया जाता है और वो शख्स या उसका दिमाग हमेशा के लिए काम छोड़ देता है और वो पागलपन के अमराज में मुब्तला हो जाते हैं। अक्सर लोगों के पाँव या रीढ़ की हड्डी पर काला जादू किया जाता है जिसके बाद उसका नाक के नीचे जो हिस्सा होता है वो नाकारा हो जाता है और वो शख्स मफलूज होके रह जाता है। और अक्सर काला जादू इस सूरत में भी होता है कि नफ्स बंदी की जाती है जिसके बाद इंसान के ख्वाहिशात हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दिए जाते हैं। दोस्तों, काला जादू जिस्म के किसी हिस्से पर किया जाता है, चेहरे पर होता है, बालों पर होता है, ज़ुबान पर होता है, आँखों पर होते हैं, दिल पर, मायदे पर, हर जगह पर काला जादू होता है। और बाज़ औक़ात काला जादू इतना मज़बूत और सख्त हो जाता है कि वो जानलेवा भी साबित हो जाता है। आज का ये अमल तमाम के तमाम किस्म के काला जादू और बंदिशों को खाक में मिलाने का अमल है। सख्त से सख्त जादू को जलाने और सख्त से सख्त बंदिश को कुछ ही दिन के अंदर अंदर ढेर करने का अमल है। यह अमल इतना ताकतवर और आग बरा अमल है कि सख्त से सख्त किस्म के जिन्नात और सख्त से सख्त किस्म के बंदिश या जादू इसके सामने टिक नहीं सकता। इस अमल जिसमें या सलाम, या जामिउ, या हय्यु, या क़य्यूम, याहू, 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 या अल्लाहू, या अल्लाहू, या अल्लाहू का अमल है। ये अमल
آگ برا عمل ہے، یہ عمل آتشی عمل ہے۔ اس عمل کے سامنے کسی قسم کا بندش، کسی قسم کے جنات، شیاطین اور ہمزاد ٹھک نہیں سکتے۔ جب آپ ایک بار اس عمل کو سٹارٹ کر سکو تو پھر آپ نے اس عمل کو اس وقت تک جاری رکھنا ہے جب تک آپ کا کمپلیٹ علاج نہ ہو۔ ناظرین کرام، میں طریقہ بتاتا ہوں کہ آپ لوگ اس عمل کا تعویذ بھی بنا سکتے ہو گلے میں ڈالنے کے لیے، اور اس کو لکھ بھی سکتے ہو مریض کو پلانے کے لیے، لیکن بہتر یہ ہوگا کہ آپ خود، اگر آپ پر کالا جادو ہوا ہو تو آپ خود بھی استعمال کر سکتے ہو۔ اگر آپ کے گھر میں رشتہ داروں پر کسی پر کالا جادو ہوا ہو تو آپ اس کے لیے پڑھ بھی سکتے ہو۔ جنات کو دفع کرنے کے لیے چاہے جتنے بھی مضبوط جنات ہو، جتنے بھی سخت جنات ہو، کسی بھی قبیلے کے جنات ہو، وہ جنات چاہے مریض پر حاضری دیتے ہوں یا کالا جادو کے ذریعے مسلط کیے گئے ہوں، آپ لوگ اس کا بھی بہترین انداز میں علاج کر سکتے ہو۔ تو ناظرین اکرام، طریقہ کار یہ ہے کہ اس عمل کو آپ لوگوں نے 120 مرتبہ ہر رات کو پڑھنا ہے، پانی پہ دم کر کے مریض کو پلانا ہے، اور 3 دن تک اسی مریض کا غسل بھی اسی پانی سے کروانا ہے۔ اگر آپ خود اپنے لیے پڑھو گے تو اور بھی بہتر بات ہے، اگر آپ پڑھ نہیں سکتے تو اپنے رشتہ داروں کے لیے بھی پڑھ سکتے ہو۔ اگر آپ اپنے لیے پڑھو گے تو آپ ہاتھوں کے ہتھیلیوں پر پھونک مار کے پورے جسم پہ پیر دینی ہے، اور 12 مرتبہ یہ الفاظ دہرانے ہیں کہ مجھ پہ جتنے کالا جادو اور بندشیں کیے گئے ہیں میں سب کے سب جلا کے ختم کر رہا ہوں، اور جتنے بھی کالا جادو میرے جسم کے اندر باندھے گئے ہیں میں سب کو جلا کے ختم کر رہا ہوں۔ اس کا رزلٹ آپ کو 1 ہفتے کے اندر اندر بہت ہی زبردست ملے گا۔ پہلے یہ ہوگا کہ آپ پہ استخارے کھلیں گے، آپ طرح طرح کے خواب دیکھو گے، صاف پانی، صاف بادل آپ دیکھو گے، باغات اور فصل آپ دیکھو گے۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ آپ کا جو جادو ہوگا، سفلی جادو، وہ ختم ہو جائے گا۔ دوستوں، سفلی جادو یا کسی قسم کے جادو سے خود بھی پرہیز کیجیے گا، اپنے اہل و عیال، اپنے رشتہ داروں اور اپنے دوستوں کو بھی اس کی تلقین کیجیے گا کہ وہ بھی جادو سے دور رہیں، آپ خود بھی جادو سے دور رہیں۔ یہ گناہ کبیرہ ہے، یہ کفر ہے، یہ نہیں کرنا۔ کالا جادو، یہ بات یاد رکھنا کہ کالا جادو یہ نہیں ہوتا کہ آپ دوسروں کے گھر خراب کرو گے، کالا جادو سے آپ کے گھر کو خود بھی نقصان پہنچے گا۔ جو جنات آپ کے دشمن پر مسلط ہوں گے وہی جنات کل آپ پر بھی مسلط ہو سکتے ہیں۔ تو دوستوں، امید کرتا ہوں کہ یہ عمل آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر یہ عمل پسند آ گیا ہے تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور فیس بک کے اکاؤنٹ پہ۔ ہو سکتا ہے کہ کسی دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائی کا بھلا ہو تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا۔ اس عمل کا اجازت عام ہے، جس دوست جس بہن بھائی نے کرنا ہو دل کھول کے کر سکتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کی پریشانیاں اور تکالیف دور فرما دے، خصوصاً ان بہن بھائیوں کا جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہیں، جو مدد کے منتظر ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت فرما دے، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہو۔ دوستوں، رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام ضرور کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، اور اپنے رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ یہ عمل آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔